सितंबर को सारी यूनिवर्सिटीज़, सारे हायर एजुकेशन के अदारे और 9वीं और 10वीं क्लास जो है वो उसका इजरा हो जाएगा और उसको खोलने की इजाज़त होगी। 23 सितंबर को दोबारा जायज़ा लेने के बाद जो 6वीं से 7वीं 8वीं क्लास है उनको इजाज़त होगी कि वो स्कूल में आ सकें और उनके लिए भी खोल दिया जाएगा। और आखिरी 30 सितंबर को प्राइमरी इंस्टीट्यूशंस जो हैं वो भी खोल दिए जाएंगे। तालीमी इदारे मरहलावार खोलने का ऐलान। मैट्रिक, कॉलेज और यूनिवर्सिटी क्लासेस का 15 सितंबर से आगाज। 23 सितंबर से मिडिल क्लासेस शुरू की जाएंगी। सूरत हाल के जायजे के बाद 30 सितंबर से प्राइमरी क्लासेस की इजाजत होगी। फैसला सोच समझ कर किया। मदारिस और वोकेशनल इदारों पर भी तलाक होगा। वफाकी वजीर तालीम शफकत महमूद की प्रेस कॉन्फ्रेंस। अगर एक क्लास के कमरे में 40 बच्चा आम हालात में बैठता है तो हमारी कोशिश ये होगी कि उसको हम 2 शिफ्टों में या 2 दिनों में डिवाइड कर दें। 20 बच्चे एक दिन आएँ और 20 बच्चे अगले दिन आएँ। हत्तुल वसा कोशिश हो कि उनके दरमियान जहाँ बच्चे बैठे हैं एक फासला मेंटेन हो। कलीदी रोल इसमें इस मामले में हो वो मास्क का इस्तेमाल। अगर आपको खांसी है, बुखार है खुसूसन, तो आप किसी सूरत भी स्कूल, कॉलेज या यूनिवर्सिटी मत जाए। एक रोज आधे तलबा को बुलाया जाएगा, आधे छुट्टी करेंगे। तमाम तालीमी इदारों में समाजी फासले पर अमल दरामद और टेम्परेचर चेक करने की सहूलत यकीनी बनाने की हिदायत। मास्क भी लाजमी करार। बुखार, खांसी या किसी और बीमारी की सूरत में तलबा स्कूल ना आए। डॉक्टर फैसल सुल्तान की बैनुस्सूबाई वज़राए तालीम इजलास में फैसलों पर ब्रीफिंग। कुलभूषण यादव केस। वकील के तकर्रुर के लिए पाकिस्तान का भारत से दोबारा राब्ता। दफ्तर खारजा ने भारतीय हाई कमीशन को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्मनामे के कॉपी के साथ नया नोट वर्बल भिजवा दिया। जल्द वकील मुकर्रर करने की पेशकश। कराची के हालात सियासी बद इंतजामियों के बायस बदतर हुए। मुश्किलात के बावजूद मसाइल के हल के लिए वसाइल फराहम करेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान की बाबर आवान से गुफ्तगू। मुलाकात में ट्रांसफॉर्मेशन प्लान पर तफसीली तबादला ख्याल। वज़ीर आज़म ने नेक नियति के साथ कराची पैकेज का ऐलान किया। हुकूमत सिंध पर एतमाद नहीं, इसीलिए पैसे नहीं दिए। वज़ीर आला सिंध ने कंफ्यूजन पैदा करने की कोशिश की। हालिया बारिशों में सूबाई हुकूमत की कारकर्दगी का पोल खुल गया। शिबली फराज की मीडिया ब्रीफिंग। हमारे पास एक बहुत बड़ा ह्यूमन इशू आया हुआ है, इसलिए कि 2.5 मिलियन यानी 25 लाख के करीब लोग अपने घरों से डिस्प्लेस्ड हैं। मैंने आज वज़ीर आज़म साहब को ख़त भी लिखा है। परसों मेरी मुलाकात हुई थी, तब मैंने उन्हें पूरा ब्रीफ किया था इस सिलसिले में। बारिशों से मुतासर अफराद की मदद के लिए वफाक को खत लिख दिया। 20 अजला में 23 लाख लोग मुतासर हुए। वज़ीर आला सिंध की गुफ्तगू। आबपाशी निज़ाम की बेहतरी के लिए भी वफाकी हुकूमत से मदद मांग ली। मुराद अली शाह का सखर से गुड्डू बैराज तक फ़ज़ाई मुआयना। सैलाबी सूरत हाल का जायजा। ऐवान सदर में एजाज़ात देने की पुरवकार तकरीब। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने मुख्तलिफ शोबों में नुमाया खिदमात अंजाम देने वालों को सिविल एजाज़ात से नवाजा। वफाकी वज़रा की भी शिरकत। वज़ीर आज़म इमरान खान का इस्लामाबाद में पनाहगाह का दौरा। सहूलतों की फराहमी का जायजा। मुकीम अफराद के साथ खाना भी खाया। बेरोजगार अफराद के लिए खुशी की खबर। हुकूमत ने नेशनल जॉब पोर्टल कायम कर दिया। हर तरह की आसामियों की तफसीलात दस्तयाब होंगी। वफाकी महकमे और इदारे पोर्टल पर इश्तिहार देंगे। शहरी मुसद्दका मालूमात हासिल कर सकेंगे। कोई कानून साजी
سازی نہیں ہوئی 2 سال میں. آج ایک قانون سازی ہو رہی ہے جو FATF کے دباؤ پہ ہو رہی ہے. یہ غلامی کی دلیل نہیں تو اور کیا ہے؟ تم نے ایسے ایسے قوانین پاس کیے کہ جن قوانین کے بعد آج پاکستان کو ایک آزاد اور خود مختار ریاست قرار نہیں دیا جا سکتا. حکومت نے 2 سال میں کچھ نہیں کیا. قانون سازی FATF اور بیرونی دباؤ پر ہو رہی ہے. حکمران باز نہ آئے تو ہاتھ ہی نہیں گردن بھی مروڑ دیں گے. مولانا فضل الرحمان کا پشاور میں خطاب. پاکستان میں سرمایہ کاری وقت کا اہم تقاضا. کمرشل کورٹس کے ججز غیر ضروری التفاظ سے پرہیز کریں. انصاف کی بروقت فراہمی یقینی بنانا مشن ہے. چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس قاسم خان کا ٹریننگ ورکشاپ سے خطاب. مشاورت کے بغیر CCPO لاہور کی تعیناتی. IG پنجاب ڈٹ گئے. وزیر اعظم سے ملاقات میں اعتراض. عمران خان کی جانب سے وزیر اعلیٰ سے ملاقات کی ہدایت. عثمان بزدار کی مصالحت کی کوشش. شعیب دستگیر موقف پر قائم. ملاقات کے بعد دفتر بھی نہ آئے. پولیس کے صوبائی سربراہ کی تبدیلی پر غور. محسن بٹ، کلیم امام، AD خواجہ اور عارف نواز کے نام زیر غور. کورونا کی شدت میں واضح کمی. 24 گھنٹوں کے دوران وائرس سے صرف 3 اموات. ملک بھر میں ایکٹیو کیسز کی تعداد 6542 رہ گئی. السلام علیکم. دنیا نیوز کے ساتھ میں ہوں آمنہ سجاد. میں ہوں عبید اللہ صدیقی. ہیڈ لائنز آپ جان چکے. بلیٹن کے آغاز میں خبر یہ ہے کہ تعلیمی ادارے مرحلہ وار کھولنے کا اعلان ہو چکا ہے. وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود نے بتایا کہ میٹرک، کالج اور یونیورسٹی کلاسز 15، مڈل کلاسز 23 ستمبر سے شروع ہوں گی. صورتحال کے جائزے کے بعد پرائمری کے بچے 30 ستمبر سے اسکول جائیں گے. اور معاون خصوصی ڈاکٹر فیصل سلطان یہ کہتے ہیں کہ کلاس روم میں بچوں کی آدھی تعداد کو بٹھایا جائے گا. آدھے اگلے روز آئیں گے. طلبہ اور والدین کے لیے بڑی خبر. ملک بھر میں سرکاری اور نجی تعلیمی ادارے 6 ماہ بعد 15 ستمبر سے مرحلہ وار کھولنے کا اعلان. نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر نے منظوری دے دی. وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود نے پریس کانفرنس میں بتایا کہ میٹرک، انٹر، ڈگری اور یونیورسٹی کلاسز کو 15 ستمبر سے کھولا جائے گا. 23 ستمبر سے مڈل کلاسز شروع ہوں گی. 15 سپٹمبر کو ساری یونیورسٹیز، سارے ہائر ایجوکیشن کے ادارے اور 9ویں اور 10ویں کلاس جو ہے وہ اس کا اجرا ہو جائے گا اور اس کو کھولنے کی اجازت ہوگی. 23 سپٹمبر کو دوبارہ جائزہ لینے کے بعد جو 6ویں سے 7ویں 8ویں کلاس ہے ان کو اجازت ہوگی. حالات کا جائزہ لینے کے بعد آخری 30 سپٹمبر کو پرائمری انسٹیٹیوشنز جو ہیں وہ بھی کھول دیے جائیں گے. تعلیمی اداروں میں ماسک پہننا لازمی قرار دے دیا گیا. معاون خصوصی ڈاکٹر فیصل سلطان کا کہنا تھا کہ ایک کلاس روم میں بچوں کی آدھی تعداد کو بٹھایا جائے گا. دیگر طلبہ کو اگلے روز بلایا جائے گا. اگر ایک کلاس کے کمرے میں 40 بچہ عام حالات میں بیٹھتا ہے تو ہماری کوشش یہ ہوگی کہ اس کو ہم 2 شفٹوں میں یا 2 دنوں میں ڈیوائیڈ کر دیں. 20 بچے ایک دن آئیں اور 20 بچے اگلے دن آئیں. کلیدی رول اس معاملے میں ہو وہ ماسک کا استعمال ہے. ضروری نہیں کہ یہ سرجیکل ماسک کی استعمال ہو. کپڑے کا حصہ لے کے رومال نما جگہ کو کپڑے کو اس کے ساتھ ڈوریاں ڈال کے اس سے بھی ماسک بنایا جا سکتا ہے. اگر آپ بیمار ہیں، اگر آپ کو کھانسی ہے، بخار ہے خصوصاً، تو آپ کسی صورت بھی اسکول، کالج یا یونیورسٹی مت جائیں. اس سے پہلے شفقت محمود کی زیر صدارت بین الصوبائی وزرائے تعلیم کانفرنس ہوئی جس میں وفاق اور صوبوں نے تعلیمی سرگرمیاں مرحلہ وار شروع کرنے پر اتفاق کیا. فیصلے کا اطلاق ووکیشنل اداروں اور مدارس پر بھی ہوگا. وزیر اعظم عمران خان یہ کہتے ہیں کہ سیاسی بد انتظامیوں کے باعث کراچی کے حالات بدترین ہوئے. وفاق مسائل کے حل کے لیے مالی وسائل فراہم کرے گا. پناہ گاہ کے دورے کے موقع پر وزیر اعظم نے کہا کہ یہاں آنے والے افراد کو بھرپور عزت دی جائے. سیاسی بد انتظامی سے کراچی کے حالات بدترین ہوئے. مسائل کے حل کے لیے وفاق اپنا کردار ادا کرے گا. وزیر اعظم عمران خان اسلام آباد میں پناہ گاہ کا دورہ، مزدوروں کے ساتھ بیٹھ کر کھانا بھی کھایا.
मुशीर पार्लिमानी अमूर बाबर अवान ने वजीर आजम से मुलाकात की और पार्लिमानी अमूर पर तबादला ख्याल किया। इस मौका पर वजीर आजम ने कहा कि चाहते हैं अवामी मसाइल के हल के लिए मुअस्सर कानून साजी हो। कराची के अवाम की मुश्किलात सियासी बद इंतजामी का नतीजा हैं, लेकिन शहर कायद के बासियों को तनहा नहीं छोड़ेंगे। तरलाई में पनाहगाह के दौरे के मौका पर वजीर आजम ने पनाहगाह के मयार, कैटरिंग सिस्टम और सहूलियात में बेहतरी का जायजा लिया। जब हम अपने गरीब आदमी को डिग्निटी देंगे, उसका हम बुनियादी ज़रूरियात का ध्यान रखेंगे। उसी तरह ये बड़ा इम्पोर्टेंट है कि सर्दियों के अंदर यहाँ बेचारे लोग सड़कों के ऊपर पड़े होते हैं। मेरी जो सोच वो ये है कि ये आपने जो आज मॉडल बनाया है ये रेप्लिकेट होगा सारी जगह। और इसकी इम्पोर्टेंट चीज़ क्या है कि आपने इनको डिग्निटी देनी है लोगों को, और ये जो आपने स्टैंडर्ड्स मेंटेन किए, ये सबसे मुझे आज खुशी हुई है। मैं देख रहा हूँ अभी भी कि आपका जो स्टाफ है उनको आपने सही कपड़े बनाए हैं। वो ये ना समझे कि वो बहुत बड़ा फेवर कर रहे हैं इनके ऊपर, वो इसको सर्विस समझे। वजीर आजम से फोर्टेस्को मेटल्स ग्रुप लिमिटेड ऑस्ट्रेलिया के चेयरमैन मिस्टर एंड्रयू फॉरेस्ट ने भी मुलाकात की और काबिल तजदीद तवानाई और ग्रीन इंडस्ट्री में सरमायाकारी में दिलचस्पी का इजहार किया। नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी ब्राय फ्लड्स के इजलास में वजीर आजम ने हिदायत की कि माहौलियाती तब्दीलियों का मुकाबला करने के लिए वफाकी और सूबाई इदारों में करीबी रवाबित नागुज़ीर हैं। मुश्किल वक्त में अवाम की हर मुमकिन मदद की जाए। वजीर आजम से मुआविन खसूसी डॉक्टर फैसल सुल्तान और सूबाई वजीर सेहत पंजाब डॉक्टर यास्मीन राशिद ने भी मुलाकात की और पंजाब में सेहत इंसाफ कार्ड और दीगर अमूर पर बातचीत की। Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.